पाकिस्तान पब्लिक पॉइंट के नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान कलीम लब्बी। इस वक्त मैं मौजूद हूं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान सिटी रायमंड के मरकज़ी दफ्तर में। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे हमदा कसूरी, जिन्होंने ताजदार ख़त्म नबूवत मुहिम शुरू की हुई है। तो आइए हम इनसे जानते हैं कि आज सिटी रायमंड की क़यादत इधर मौजूद हुई है। सिटी रायमंड में सारे दोस्त मौजूद हैं। हाईलैंड के ख़िलाफ़ हाईलैंड के सदर ने मालून ने जो गुस्ताखी की है उस हवाले से हमारे साथ मौजूद है। आइए हम इनसे जानते हैं कि इनका क्या ला है अमल जी। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो हमदा भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे चैनल को टाइम दिया। अच्छा हमदा भाई, आज सारी क़यादत मौजूद है इधर, तो हाईलैंड के मालून ने जो गुस्ताखी की उसे आप क्या पैगाम देना चाहते हैं? पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो रायविंड की क़यादत ख़ासकर इमरान काजी साहब, तो यहाँ पे जो रायविंड में प्रोटेस्ट रखा गया है हाईलैंड के सूर के ख़िलाफ़, उस खंजीर के ख़िलाफ़, कायनात के सबसे घटिया इंसान के ख़िलाफ़, हम उसको यही पैगाम देना चाहते हैं कि पूरी उम्मत का एक ही एलानिया है, एक ही बयानिया है कि मन सब्बा नबियन फ़क्तुलहु। उसका यही हल है जो सलाहुद्दीन अय्यूबी ने सदियों पहले बुरनुस नामी एक सलीबी जर्नल के साथ किया था, जिसने कहा था कि ऐन मोहम्मद को बुलाओ, मोहम्मद को कहा तुम्हारी मदद को आएँ। तो जब अल्लाह ने फ़तह दी, बैतुल मुक़द्दस फ़तह हुआ, तो सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा कि तुमको भी माफ़ी, सबको उन्होंने माफ़ किया। लेकिन जब उनकी आँखों के सामने बुरनुस नामी वो सलीबी जर्नल आया तो उसने उनके बदन का टुकड़ा टुकड़ा कर दिया और उनको बताया कि तुम कहते थे कि मोहम्मद को बुलाओ, कहाँ है, मैं मोहम्मद अरबी का ग़ुलाम आया हूँ। हम हाईलैंड के सूर को ये पैगाम देना चाहते हैं कि तेरी गर्दन तक जल्द किसी मोहम्मद अरबी का जो हाथ है वो पहुँच जाएगा और तो जल्द इंशाअल्लाह ताला वास्ले जहन्नम होगा। हाईलैंड का सदर है वो इस वक्त और हाईलैंड में मौजूद है, और वो बाकायदा जो अमीर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हाफ़िज़ हुसैन रज़वी उसको टैग करके ट्वीट भी कर रहा है। तो आपको क्या लगता है कि हाईलैंड में रह के उसका कोई सर कलम कर सकता है? बिल्कुल जी, हाईलैंड में जो मुसलमान रहते हैं उन्होंने भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा है। और मैं ये समझता हूँ कि जो इश्क होता है, बाबा जी कहते थे अपने फ़ैसले करने में ख़ुद बड़ा दलेर होता है। ठीक है, सरहदों के दीन तेरा देश है और तू मुस्तफ़वी है। सरहदों से या इन चीज़ों से नज़रियात नहीं बनते, नज़रिया एक ही है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें दे के गए हैं। और हर मुसलमान जो है, हाईलैंड में रहने वाले भी, किसी भी, देखें हर बंदे के जज्बात हैं, हर बंदे के अंदर, कोई भी अपने नबी के बारे में बात नहीं सुन सकता अगर उसकी सिक्योरिटी है, जो भी उसके मामलात हैं। एक बात ज़रूर है, सदर जो पाकिस्तान में था मालून तासीर सुलेमान, उसकी भी सिक्योरिटी थी, लेकिन गाजी मुमताज़ हुसैन कादरी की वो AK-47 से नहीं बच सका और उसकी जो है जिस्म की छलनी हो गई थी। उस मालून के भी लिए भी यही पैगाम है मेरा कि तुम्हारा बदन कभी भी ना ये बच नहीं सकता, मतलब तुम्हारी जान अब बिल्कुल भी अटल, तूने जहन्नम में जाना ही जाना है। जल्द किसी मोहम्मद अरबी का जो ग़ुलाम है वो खंजर लेके गाजी इल्मुद्दीन शहीद वाला जल्द तेरी गर्दन पे पहुंच जाएगा। अच्छा हमजा भाई, आपसे सवाल करता चलूँ कि वो इस वक्त अपना हाईलैंड में है, तो हाईलैंड के जो मुसलमान हैं उनके ऊपर भी बड़ी पाबंदियां लगी होंगी कि जी बहुत पाबंदियां हैं, आप उसके करीब तो कोई जा ही नहीं सकता, उसकी बड़ी सिक्योरिटी हाईलाइट हो गई। तो क्या लगता है कि उस तक पहुंचना इजी होगा इतना? देखें, बाबा जी फरमाते थे कि रब रब है, अल्लाह खुद, अल्लाह से बड़ा कोई गैरतमंद नहीं है। और जितना अल्लाह अपने हबीब की इज़्ज़त के लिए गैरतमंद है, कोई भी गैरतमंद नहीं है। सबबुल इसबाब अल्लाह ताला है। ठीक, हमें अल्लाह ताला पे भरोसा रखना चाहिए। ये हमारा नहीं है कि मतलब कोई उस तक पहुंच, लेकिन एक बात ज़रूर है, जब अल्लाह ताला अपने हबीब की इज़्ज़त के लिए पूरी कायनात से बढ़ के, अल्लाह ने खुद कुरान में कहा हबीब व रफ़ाना लका ज़िक्रक, अल्लाह हज़रत कहते हैं रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा, पड़े खाक हो जाए जल जाने वाले, कोई खाक कोई भी, हजूर की शान तो वराउल वरा, जहाँ हजूर की ऊँटनी मुबारक ने एक बरता पेशाब मुबारक किया, उसके करोड़ में से जो खाक लगी, ये गुस्ताख, ये कायनात का कोई भी घटिया शख्स उसके गर्द राह को भी नहीं पहुंच सकता। अच्छा हमदा भाई, पाकिस्तान में देखने में हमें है, पाकिस्तान में क्या आलमी ममालिक में भी हमें देखने में है, जब भी कोई गुस्ताखी हुई, जब भी कोई नामूस रिसालत का मसला बना, जब भी कोई कुरान का मसला बना, जब कोई मस्जिद का मसला बना, तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का ही बयान आता है। बाकी मजहबी तहरीकें और भी हैं, मजहबी तहरीकें हैं, मजहबी जमातें भी हैं, लेकिन आज तक उनका वो बयानिया जारी नहीं हुआ जो हाफ़िज़ हुसैन रज़वी का होता है। इसकी क्या वजह है? इसकी ये वजह कि बाबा जी फरमाते सी कि हलाली मामा दे पुत्र हजूर दी इज़्ज़त पैरा दिन गुस्ताखी का मामला हो या किसी भी ज़ालिम का हाथ रोकना हो, मज़लूम के साथ खड़े होना हो,
تو بابا جی جو ہمیں درس دے کے گئے ہیں کہ مر جائیں گے ظالم کی حمایت نہ کریں گے، احرار کبھی ترک روایت نہ کریں گے. ہمارا جو مشن ہے، ہمارا جو مقصد ہے، کسی لبرل کے ساتھ نہیں ہے، کسی سیکولرزم کے ساتھ نہیں ہے، کسی کمیونزم کے ساتھ نہیں ہے. ہمارا ایک ہی عزم ہے اور وہ اسلام عزم ہے. ہمارا ایک ہی بیانیہ ہے، ایک ہی اعلانیہ ہے، وہ یہ ہے کہ من سب نبی فقتلوہ. پاکستان میں لاکھوں جو قربانیاں، دنیا کی سب سے بڑی ہجرت اس لیے ہوئی تھی کہ پاکستان ایک عملی پاکستان بنے گا. پاک وہ استان ٹکڑا ایک ایسا نیک لوگوں اور پاک لوگوں کا ٹکڑا ہوگا کہ کوئی بھی دنیا میں حضور کی شان میں گستاخی کرے گا یا کسی بھی مظلوم مسلمان کی جانب میلی آنکھ اٹھائے گا، پاکستان اس کی آنکھ نکال کے رکھ دے گا، پاکستان اس کا سر قلم کر کے رکھ دے گا. لیکن مقام افسوس ہے کہ پاکستان کی جو اسٹیٹ ہے اس کے اوپر یہود و نصارہ کے غلام مسلط ہیں. لیکن اقبال کہتا ہے تیرا بھی دور آنے کو ہے فقر غیور، کہ کھا گئی روح فرنگی کو ہوائے سی مضر. انشاءاللہ تعالیٰ جلد پاکستان میں نظام مصطفیٰ کا قیام ہوگا اور پوری کائنات میں جب بھی کوئی حضور کی، پہلے تو کسی کی جرت ہی نہیں ہونی. آپ دیکھیں اسلامی اسٹیٹ میں کس کی جرت ہے؟ اگر کسی نے حضور کی عزت اور ختم نبوت کی جانب میلی آنکھ دیکھا تو پاکستان سے انشاءاللہ اسی دن حتف گوری ابابیل اڑان بھرے گا. اور حمزہ بھائی آپ نے ایک مہم شروع کی ہے ختم نبوت کی، تو اس حوالے سے آپ ہمارے ناظرین کو تھوڑا سا بتاتے چلیں. الحمدللہ تاجدار ختم نبوت مہم جو کہ آل پاکستان میں ہم نے شروع کیا، اس میں ہم لوہے کے فریم جو ہے نا وہ اسی اویئرنیس کے ذریعے ہم ان کو پہنچانا چاہ رہے ہیں کہ اویئرنیس ہے عوام کے لیے، آنے والی نسل کے لیے. جو فتنہ قادیانیت ہے یہ فتنہ اتنا پھیل چکا ہے کہ سٹی رائے ونڈ ہے جو ہمارا، اس سٹی رائے ونڈ میں تقریباً 300 سے 400 گھر جو ہیں قادیانیت کے، اور پیراڈائز کلفے جٹول برادران یہ خود قادیانی ہیں، اور ان کو جس بندے نے دکانیں دی ہوئی ہیں مقام افسوس کے مسلمان ہیں. اور کل میں ان سے ملاقات بھی کر کے آیا ہوں اور انہوں نے ہمیں یقین دہانی کروائی ہے کہ میں ان سے دکانیں خالی کرواؤں گا. ان تک ہم نے پیغام پہنچا دیا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ جو ہم فریم یہ دیکھیں یہ فریم جو ہم نے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد قادیانی مرتد کافر ہے، یہ آنے والی نسل کی اویئرنیس کے لیے یہ سپرے ہے. جب ہم چھڑکیں گے نا تو جو بھی کیڑے مکوڑے یا قادیانی نواز ہیں وہ سارے باہر آ جائیں گے. اس سے ہماری نسل کو بھی اویئرنیس ہوگی اور آنے والی نسل ہے. کل میں ایک بھائی ملا 10 سال سے اس کا قادیانیوں کے ساتھ تعلق تھا اور اس سے اتنا افسوس ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں اتنا رویا ہوں کہ میں نے ان کے ساتھ کھایا ہے، بیٹھا ہوں، پڑھا ہے، پتہ ہی نہیں ہے. مقام افسوس تو یہ ہے. ہماری آنے والی نسل کو ہم چاہتے ہیں کہ اویئرنیس ہو جائے تو شاید اس سے ہمارا بیڑا پار ہو جائے. یہ آپ نے مہم بھی شروع کی آل پاکستان میں، اس فری آف کاسٹ آپ بندے کو؟ جی بالکل، ہم فری آف کاسٹ دیتے ہیں. صرف اگلے بندے نے ڈلیوری چارجز دینے ہوتے ہیں. اگر کوئی دے سکتا ہے تو وہ بھی دیتا ہے، اگر نہیں دے سکتا تو پھر اس سے وہ بھی ہم الحمدللہ نہیں لیتے، وہ فری آف کاسٹ جو ہے. یہ آپ صرف اور صرف تحریک لبیک پاکستان کے لیے آپ کر رہے ہیں یا جتنے مسلم ممالک ہیں؟ نہیں، یہ دیکھیں ختم نبوت پہ جس کا بھی ایمان ہے نا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا جو مانتے ہیں وہ صرف ٹی ایل پی والے نہیں مانتے. ہر کلمہ گو مسلمان جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کو مانتا ہے یہ اس کے لیے ہے، وہ اپنے گھر کے باہر لگائے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، ٹھیک ہے. ختم نبوت پہ جو بھی کام کرنا چاہتا ہے اس کا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہو، کوئی بھی ہو، تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پہ جو ہے وہ. آپ آخر میں ہمارے ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اور سٹی رائے ونڈ کی جو قیادت نے اتنا اس نے قدم اٹھایا ہے، کیونکہ پہلا میں نے چونگ میں دیکھا تھا ایک جو پروٹیسٹ ہوا ہے، اور دوسرا یہ انہوں نے کر رہے ہیں اس کے ہائی لینڈ کے خلاف، تو اس میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ پیغام یہی دینا چاہتے ہیں کہ بابا جی کہتے تھے جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں. اور اقبال رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. پوری کائنات میں حضرت بلال کی قبر پہ بھی لکھا ہے حضور قیامت تک جب بڑی بڑی باتیں ہوں گی نا دنیا میں آخرت تک، تو جب بھی بات ہوگی حضور آپ کی نسبت سے آپ کے غلاموں کی بات ہوگی. جو ینگ نسل ہے اس کے لیے میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ حضور کے ساتھ ایسے جڑ جائیں، حضور کی عزت ناموس اور ختم نبوت کے لیے کھڑے ہو جائیں، کیونکہ فقط ختم نبوت سے مسلمانی سلامت ہے، وگرنہ ہے مسلمانوں قیامت ہی قیامت ہے. یہ ناظرین اپنے میزبان کریم اللہ بھٹی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.